अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है राना महमूद। आप सब दोस्तों के साथ तो आज हम आपको थोड़ा ब्रायलर की इन्फॉर्मेशन देंगे कि ब्रायलर को इस वक्त क्या रेट लग रहा है और कितने में सेल होना चाहिए और मंडियों की सूरत हाल क्या है, तो इसके बारे में थोड़ी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है मार्केट की वो ज़रा डाउन चल रही है, क्योंकि मुल्क के हालात जो हैं वो कुछ इस तरह हैं कि धरने वगैरह एहतजाज वगैरह का प्रोग्राम चल रहा है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो पता चला है कि इस्लामाबाद में धरना दे रहे हैं, तो उसकी वजह से रास्ते जो हैं वो ब्लॉक कर दिए हुए हैं, या कर दिए हैं या करने वाले हैं। कंटेनर वगैरह रखे हुए हैं उन्होंने रास्तों के ऊपर, तो जिसकी वजह से मार्केट में थोड़ा हलचल पैदा हुई है इस वक्त। तो गुजारिश यही है सब दोस्तों के साथ कि जिन जिन का माल तैयार है वो सेल करते जाएं, माल को रोकें मत। अगर रोक लिया तो फिर जो है मंडियों की सूरत हाल थोड़ी ख़राब हो सकती है। तो इस वक्त आपको पता है कि मुल्क के हालात थोड़े सहद हैं, तो अगर आप लोग माल सेल करते जाएंगे, देखें अब ये हमारा माल जो है इस वक्त 2100 के तकरीबन 2100 की एवरेज है इसकी। इस वक्त वज़न जो है 2 किलो से क्रॉस कर चुका है। तो अब हम इसको आज या कल को सेल करेंगे। तो मंडी चाहे जो भी हो, जब माल तैयार हो जाए ना तो उसको सेल करना ही बेहतर होता है। अभी रेट जो है वो सबके मुकद्दर में नहीं होता, जो जिसको जितना मिलना होता है उतना ही मिलता है। तो रेट जो इस वक्त चल रहा है, शुक्र है अल्लाह पाक का, ये रेट उन रेटों से तो बेहतर है जब वो दिन भी है थे जब फार्मर 80 रुपये तक माल सेल कर रहे थे। पिछली दफ़ा हमने देखा है पिछले साल के 70 रुपये से सौदे हुए हैं, 70 रुपये से लेके और 80-85 के दरमियान। तो अब तो अल्लाह का शुक्र है मार्केट जो है 30 से 40 के दरमियान चल रही है, 130 से 140 के दरमियान। तो पिछले साल तो सिर्फ़ और सिर्फ 70 से 80 रुपये जो था ना वो चल रहा था। तो पिछले साल से तो बेहतर है मार्केट। अगर आज 26 तारीख है, अगर उन्होंने 27 तारीख को सुना है कि वो एहतजाज की कॉल जो है वो आई हुई है, तो 27 तारीख को अगर वो निकलते हैं उधर से कराची से, तो फिर रास्ते जो है ना रास्ते उन्होंने बंद करते जाना है। हाईवे मोटरवे सब कुछ बंद करना है, उन्होंने गवर्नमेंट ने बंद करना है इसको रोकने के लिए, और उन्होंने आना है एहतजाज करने के लिए। तो जब रास्ते बंद हो जाएंगे तो फिर ना गाड़ियाँ उधर से इधर आएंगी ना इधर से उधर जाएंगी। मेन मसला बनेगा लाहौर और पिंडी की मार्केट का। जनूबी पंजाब का जो है ना वो तो फिर भी चलो 1-2 दिन में उधर से वो गुजर जाएंगे, उधर के रास्ते खुल जाएंगे, वो उनका माल अच्छे रेट पे सेल हो जाएगा। मसला बन जाना है आके पंजाब वाले लोगों को। लाहौर और जो इस्लामाबाद की है रावलपिंडी की मंडी, रावलपिंडी में हमारे माल जो है पंजाब से बहुत ज़्यादा जाता है। अभी उधर से जो गाड़ियाँ कश्मीर की आती हैं, मर्दान की आती हैं, पेशावर की आती हैं, रावलपिंडी की आती हैं, इधर से जो पंजाब से माल लेके जाती हैं, वो रास्ते बंद होंगे तो उधर माल नहीं जाएगा, जिसकी वजह से इधर माल को स्टॉक हो जाएगा। इधर माल स्टॉक हो गया तो फिर जो है ना रेट डाउन होने के चांस जो है ना इस वक्त 80% चल रहे हैं। तो उम्मीद तो ये है कि 31 अक्टूबर के बाद जो है हो सकता है कि मंडी अच्छी हो जाए। अभी हर दिन है, हफ्ता पूरा है, तो कोशिश यही करें यार, माल ज़्यादा भारी करने की ज़रूरत नहीं है, माल सेल करते जाएं। मंडी इंशाल्लाह आने वाले हफ्ते में बेहतर हो जाएगी, ये उम्मीद है कि आने वाले दिनों में मंडी ठीक हो जाएगी। लेकिन इस वक्त जो है सूरत हाल ख़राब है। अगर वो रास्ते बंद करते हैं तो फिर ये फार्मर को बहुत बड़ा नुकसान का एक दफ़ा चैलेंज है। इस वक्त फार्मर के लिए जो है ये इस वक्त बहुत ही मुश्किल के दिन है, इनको गुजारना है, तो कैसे भी इससे निकलना है। लेकिन इसकी एक ही सूरत है कि माल यार जिसका सेल हो रहा है इस वक्त सेल करते जाओ, माल को रोको मत। माल सेल होता रहा तो माल वजनी नहीं होंगे।
جب بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ مارکیٹ میں مال وزنی آتا ہے تو ریٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو اس وقت بھی صورتحال کچھ ایسے ہی ہے کہ مارکیٹ میں مال وزن والا آ رہا ہے۔ وزن سے مراد کہ مال 2 سے اوپر 3 سے بھی اوپر آ رہا ہے۔ اس وقت 3.5 کلو تک کا لوگوں نے مال جو ہے نا وہ فارموں پہ روکا ہوا ہے، تو یار وہ زیادتی ہے۔ ایک تو مال کو سیل کرو، اگر آپ نے ایف سی آر اچھی لینی ہے تو مال کو 1.25 پہ سیل کرو۔ 1.25 پہ ایف سی آر جو ہے وہ تقریباً 33 کے قریب آتی ہے، پھر جیسے جیسے وزن بڑھتا جاتا ہے ایف سی آر پیچھے آتی رہتی ہے۔ یہ تو سبھی فارمر بھائیوں کو پتہ ہوگا کہ ایف سی آر کا مین مسئلہ ہوتا ہے۔ ایف سی آر اگر آپ ایف سی آر زیادہ لیں گے تو پھر آپ کو نقصان کے چانس کم اور بچت زیادہ ہو جاتی ہے۔ ابھی آپ نے ایف سی آر اگر لینی ہے تو وہ 1.25 سے نیچے ہی ملتی ہے، اگر آپ 2.5-3 پہ چلے جاتے ہیں پھر ایف سی آر نہیں ملتی ہے، پھر ایف سی آر پیچھے آ جاتی ہے، 28-30 پہ آ جاتی ہے۔ اس وقت ایف سی آر جو ہے وہ تقریباً جو ہے اگر 1.25 پہ سیل کرو تو 33-34-35 تک آ رہی ہے۔ اور ماشاءاللہ موسم جو ہے یہ نومبر کا مہینہ جو ہوتا ہے، اس میں اکتوبر اور نومبر اس میں موسم بدلتا ہوتا ہے۔ مال جو ہے نا اکتوبر سے ہی اچھے تیار ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اکتوبر کا جو فلاق ہے یہ بہت اچھا تیار ہوتا ہے۔ اس میں مال مسئلہ تو خیر پاکستان میں اس وقت بیماری کے لحاظ سے دیکھا جائے تو بالکل بھی نہیں ہے، بیماری اس وقت بالکل بھی نہیں ہے۔ تو یار مال جو ہے نا بہت اچھے تیار ہو رہے ہیں اس وقت فارموں کے اوپر، تو کوشش کرو یار مال کو جلدی سے جلدی سیل کرو۔ اور منڈی کی صورتحال کی اپڈیٹ ہم آپ کو دیتے رہیں گے آنے والے 2-3 دنوں میں بھی۔ ہم کل بھی ویڈیو بنائیں گے، پرسوں بھی بنائیں گے، اور یہ بلکہ لگاتار 5-6 دن ہم آپ کو آنے والی ہر ایک اپڈیٹ سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تو جنہوں نے ہمارا چینل کو اب تک لائک اور سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کر دیں، اس سے آنے والی جو بھی نئی ویڈیو ہوگی آپ کو وصول ہو جائے گی۔ تو اور ساتھ ہمارا پاکستان پولٹری ریٹ اپڈیٹ جو ہے وہ پیج بنا ہوا ہے، اس کو بھی لائک کریں۔ ساتھ ہمارا فوڈ اینڈ پولٹری کا گروپ بنا ہوا ہے فیس بک پہ، اس کو بھی آپ جوائن کریں، تو ہر اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے گی، ریٹ سے متعلق ہو، چوزے سے متعلق ہو یا فیڈ سے متعلق ہو۔ تو دوسری بات فیڈ سے متعلق انشاءاللہ ہم آپ سے کل کو کریں گے کہ فیڈ کا آنے والے دنوں میں ریٹ کم ہوگا یا زیادہ، تو اس کے بارے میں ہم ضرور بات کریں گے۔ وہ اب بات لمبی ہو جائے گی، ہم ویڈیو کو یہیں ختم کرنا چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد اس کو اتنا ہی ختم کیا جائے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم فیڈ کے بارے میں ضرور بات کریں گے کہ اس وقت حالات جو ہیں وہ کچھ سٹیبل ہو رہے ہیں، آگے سے کچھ سٹیبل ہو رہے ہیں۔ تو ابھی اگر مکئی کا ریٹ دیکھا جائے تو مکئی کا ریٹ اس وقت ڈاؤن ہی چل رہا ہے، اتنا وہ نہیں ہے، 1100-1150 تک مکئی سیل ہو رہی ہے اس وقت۔ تو اگر ہماری ویڈیو اب آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر ضرور کیجئے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کی کیا رائے ہے۔ تو جو بھی ہو خیر، اللہ حافظ۔